21 مارچ 625 असो के रोज़ रसूल करीम में हमने अपनी फ़ौज को कोच का हुक्म दिया और शेखियन नामी एक पहाड़ी के दामन में जा खैमाजन हुए। अब सीएम के साथ 1000 प्यादा मुजाहिदीन थे, जिनमें 100 ने सरों पर जीरा पहन रखी थी। मुजाहिदीन के पास सिर्फ 2 घोड़े थे, जिनमें से एक नबी मिटी एम के पास था। इस मौके पर मुनाफिकीन के निफाक का पहला खतरनाक मुजाहरा हुआ, जो गद्दारी के मुतरादिफ था। मदीना के बाज़ ऐसे लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया था जो दिल से मुसलमान नहीं हुए थे। उन्हें अपने मुनाफिकीन कहा था। किसी के मुतालिक ये मालूम करना कि वो सच्चा मुसलमान है या मुनाफिक बहुत मुश्किल था। जब मुजाहिदीन मदीना से शेखियन की पहाड़ी की तरफ कोच करने लगे तो एक बासिर आदमी जिसका नाम अब्दुल्लाह बिन इब्बी था, रसूल इल्म के साथ इस बहस में उलझ गया कि कुरैश का लश्कर 3 गन्ना है, इसलिए मदीना से बाहर जाकर लड़ना नुकसानदेह होगा। अब मिटी एम ने मुजाहिदीन के दूसरे सरदारों से राय ली तो अक्सरियत ने यह कहा कि शहर से बाहर लड़ना ज्यादा बेहतर होगा। अब मनम अब्दुल्लाह बिन इब्बी के ही हम ख्याल थे, लेकिन अब मिटी में हमने अक्सरियत का फैसला ही मंजूर फरमाया और कोच का हुक्म दे दिया। अब्दुल्लाह बिन इब्बी ने शहर से बाहर जाने से इनकार कर दिया। उसके पीछे बनने की देर थी कि लश्कर में से 300 आदमी पीछे हट गए। तब पता चला कि ये सब मुनाफिकीन थे और अब्दुल्ला उनका सरदार है। अब 3000 के मुकाबले में मुजाहिदीन की नफरी सिर्फ 700 रह गई। रसूलुल्लाह अलीम दिल बर्दाश्ता न हुए और 700 ही को साथ लेकर को अहद के दामन में शेखियन के मकाम पर मुजाहिद उनको जंगी तरतीब में कर दिया। खालिद ने एक बुलंद टिकुर्री पर खड़े होकर मुसलमानों की तरतीब देखी थी और उसने अपने सालार अबू सुफियान को बताकर अपने दस्ते की जगह तय कर ली। रसूल अकरम मनी तुमने मुजाहिदीन को कम व बेश 1000 गज लंबाई में फैला दिया। पीछे वादी थी। मुजाहिदीन के एक पहलू के साथ पहाड़ी थी, लेकिन दूसरे पहलू पर कुछ नहीं था। इस पहलू को मजबूत रखने के लिए रसूल अलीम ने 50 तीर अंदाजों को करीब की एक टिकुर्री पर बिठा दिया। इन तीर अंदाजों के कमांडर अब्दुल्लाह बन जबीर थे। अपनी जिम्मेदारी समझ लो अब्दुल्ला। रसूल खुदा ने इसे हिदायत देते हुए फरमाया, अपने अकब को देखो, दुश्मन हमारे अकब में नक्लो हरकत कर सकता है, जो हमारे लिए खतरा है। दुश्मन के पास घड़ सवार ज्यादा है, वो हमारे पहलू पर घड़ सवारों से हमला कर सकता है। अपने तेरानदों को घड़ सवारों पर मरकूज रखो। प्यादों का मुझे कोई डर नहीं। तकरीबन तमाम मुस्तनद मौर्रिखीन, जिनमें इब्न हशाम और वाकिद खास तौर पर काबिल जिक्र हैं, लिखते हैं कि रसूल करीम ने अब्दुल्लाह बिन जबीर को वाज़े अल्फाज में कहा था, हमारा अकब सिर्फ तुम्हारी बेदारी और मुस्तैदी से महफूज रहेगा। तुम्हारी जरा सी कोताही भी हमें बड़ी जिल्लत आमेज शिकस्त दे सकती है। याद रखो अब्दुल्ला, अगर तुम दुश्मन को भागते हुए और हमें फतह याब होते हुए देख लो तो भी इस जगह से न हिलना। अगर देखो कि हम पर दुश्मन का दबाव मुबे गया है और तुम्हें हमारी मदद के लिए पहुंचना चाहिए तो भी ये जगह न छोड़ना। पहाड़ी की ये बुलंदी दुश्मन के कब्जे में नहीं जानी चाहिए। ये बुलंदी तुम्हारी है, वहां से तुम नीचे इस तमाम इलाके के हुक्मरान होगे जहां तक तुम्हारे तीर अंदाजों के तीर पहुंचेंगे। खालिद ने मुसलमानों की तरतीब देखी और अबू सुफियान को बताया कि मुसलमान खिले मैदान की लड़ाई नहीं लड़ेंगे। अबू सुफियान को अपनी कसीर नफरी पर नाज था। वो चाहता था कि लड़ाई खिले मैदान में यानी लामहदूद महाज पर हो, ताकि वो अपने प्यादों और घोड़ों की इफरात से मुजाहिदीन इस्लाम को कुचल डाले। खालिद को अपने बाप ने जंगी चालों की तरबियत बचपन से दीनी शुरू कर दी थी। दुश्मन पर बेखबरी में पहलू अकब से झपटना और दुश्मन को चक्कर दे देकर मारना, अपने दस्तों की तकसीम और उन पर कुनवल इसकी तरबियत में शामिल था, जो इसे बाप ने दी थी। इसने तजुर्बेकार सरदार की निगाहों से मुजाहिदीन की तरतीब देखी तो उसने महसूस किया कि मुसलमान फ़न व हर्ब के कमालात दिखा सकते हैं। अबू सुफियान अपनी फौज को मुसलमानों के बिलमुकाबिल ले गया। उसने घड़ सवारों को मुसलमानों के पहलू आहे पर हमला करने के लिए भेजा। एक पहलू पर खालिद और दूसरे पर उक्रमा था। दोनों के साथ 100 घड़ सवार थे। तमाम घड़ सवारों का कमांडर उमरो बन अलास था।
پیاروں کے آگے ابو سفیان نے 100 تیر انداز رکھے۔ قریش کا پرچم طلحہ بن ابو طلحہ نے اٹھا رکھا تھا۔ اس زمانے کی جنگوں میں پرچم کو دل جیسی اہمیت حاصل تھی۔ پرچم کے گرنے سے فوج کا حوصلہ ٹوٹ جاتا اور بھگدڑ مچ جاتی تھی۔ قریش نے جنگ کی ابتدا اس طرح کی کہ ان کی صفوں سے ایک شخص ابو عامر فاسق آگے ہو کر مجاہدین کے قریب چلا گیا۔ اس کے پیچھے قریش کے غلاموں کی کچھ تعداد بھی تھی۔ ابو عامر مدینہ کا رہنے والا تھا۔ وہ قبیلہ اس کا سردار تھا۔ جب رسول کریم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ گئے تو ابو عامر نے قسم کھالی تھی کہ وہ آپ کو اور تمام مسلمانوں کو مدینہ سے نکال کر دم لے گا۔ اس پر ایک بڑی ہی حسین بیہودن کا اور یہودیوں کے مال و دولت کا طلسم طاری تھا۔ یہودیوں کی اسلام دشمن کارروائیاں زمین دوز ہوتی تھیں۔ بظاہر انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ دوستی اور فرما برداری کا معاہدہ کر رکھا تھا۔ ابو عامر انہی کے ہاتھ میں کٹ پتلی بنا ہوا تھا، لیکن ان یہودیوں نے اسے قریش کا دوست بنا رکھا تھا۔ اب مجاہدین قریش کے خلاف لڑنے کے لیے مدینہ سے نکلے تو ابو عامر قریش کے پاس چلا گیا۔ اس کے قبیلہ اس کے بہت سے آدمی رسول کریم کے دست مبارک پر اسلام قبول کر چکے تھے اور وہ قریش کے مقابلے میں صف آرا تھے۔ ابو عامر آگے چلا گیا اور مجاہدین سے بلند آواز سے مخاطب ہوا۔ رسول کریم ملی نے اسے فاسق کا خطاب دیا تھا۔ قبیلہ اس کے غیرت مند بہادروں۔ ابو عامر فاسق نے کہا، تم مجھے یقیناً پہچانتے ہو، میں کون ہوں؟ میری بات غور سے سن لو۔ وہ اپنی للکار پوری نہ کر پایا تھا کہ مجاہدین اسلام کی صف سے قبیلہ اس کے ایک مجاہد کی آواز گرجی، وہ فاسق بدکار، ہم تیرے نام پر تھوک چکے ہیں۔ خالد کو وہ وقت یاد آ رہا تھا۔ مجاہدین اسلام کی صف سے ابو عامر اور اس کے ساتھ گئے ہوئے غلاموں پر پتھروں کی بوچھار شروع ہو گئی۔ مورخ لکھتے ہیں کہ پتھر برسانے والے قبیلہ اس کے مجاہدین تھے۔ ابو عامر اور غلام جو مجاہدین کے پتھروں کی زد میں تھے ایک دو پتھر کھا کر پیچھے بھاگ آئے۔ یہودی مدینہ میں بیٹھے لڑائی کی خبروں کا انتظار کر رہے تھے۔ جس ہدن کے طلسم میں ابو عامر گرفتار تھا وہ اپنی کامیابی کی خبر سننے کے لیے بے تاب تھی۔ اسے ابھی معلوم نہ تھا کہ اس کے حسن و جوانی کے طلسم کو مسلمانوں نے سنسار کر دیا۔ ابو عامر فاسق کے اس واقعہ سے پہلے وہ عورتیں جو قریش کے لشکر کے ساتھ گئی تھیں، لشکر کے درمیان کھڑی ہو کر سریلی آوازوں میں ایسے گیت گا رہی تھیں جن میں بدر میں مارے جانے والے قریش کا ذکر ایسے الفاظ میں ایسی طرز میں کیا گیا تھا کہ سننے والوں کا خون کھولتا اور رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے۔ ان عورتوں میں سے ایک دو نے جوشیلی تقریر کی صورت میں بھی قریش کے خون کو گرمایا تھا۔ عورتوں کو پیچھے چلے جانے کا حکم ملا تو ابو سفیان کی بیوی ہند نے ایک گھوڑے پر سوار ہو کر ایک گیت گانا شروع کر دی۔ اس کی آواز بلند تھی اور اس میں سوز بھی تھا۔ تاریخ لکھنے والوں نے اس گیت کے پورے اشعار قلم بند نہیں کیے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ یہ گیت فحش تھا جس میں مرد و عورت کے در پردہ تعلقات کا ذکر تھا۔ اشعار جو تاریخ میں آئے ہیں وہ اس طرح ہے۔ ان میں جس عبدالدار کا نام آتا ہے یہ بنو عبدالدار ہے۔ بنو امیہ اس کی ایک شاخ تھی۔ بنو عبدالدار قریش کا بہت اونچا خاندان تھا۔ عبدالدار کے سپوتوں، ہمارے گھرانوں کے پاسبانوں، ہم رات کی بیٹیاں ہیں، ہم تکیوں کے درمیان حرکت کا کرتے ہیں، اس حرکت میں لطف اور لذت ہوتی ہے۔ تم دشمن پر چڑھ دوڑے تو ہم تمہیں اپنے سینوں سے لگا لیں گی، تم بھاگ آئے تو ہم تمہارے قریب نہیں آئیں گی۔ اس کے بعد ابو عامر فاسق پر مجاہدین اسلام کی طرف سے سنگ باری ہوئی اور اس کے فوراً بعد قریش نے مجاہدین پر تیر پھینکنے شروع کر دیے۔ مجاہدین نے اس کے جواب میں تیر برسائے۔ خالد اپنے پہلو والے مسلمانوں کے پہلو پر حملہ کرنے کے لیے اپنے 100 سواروں کے ساتھ تیزی سے بڑھا۔ اسے معلوم نہ تھا کہ بلندی پر تیر انداز چھپے بیٹھے۔ اس کے سوار بے دھڑک چلے آ رہے تھے۔ راستہ ذرا تنگ تھا، سواروں کو آگے پیچھے ہونا پڑا۔ خالد سوچ سمجھ کر اپنے سوار دستے کو اس پہلو پر لایا تھا۔ اپنے باپ کی تربیت کے مطابق
उसे बड़ी खुद एतमादी से तवक्को थी कि वो हल्ला बोलकर मुसलमानों को इस पोजीशन में ले आएगा कि वो पसपा हो जाएंगे और अगर जिम कर ना लड़े तो कुरैश के घोड़ों तले कुचले जाएंगे। मगर मुसलमानों के पहलू से इसके सवार अभी दूर ही थे कि ऊपर से तीर अंदाजों ने इसके अगले सवारों को ना आगे जाने के काबिल छोड़ा ना वो पीछे हटने के काबिल रहे। एक एक सवार कई कई तीर खाकर गिरा और जिन घोड़ों को तीर लगे उन्होंने खालिद के सवार दस्ते के लिए क़यामत बपा कर दी। पीछे वाले सवारों ने घोड़े मोड़े और पसपा हो गए। इधर कुरैश की औरतों ने दफ और ढोलक की थाप पर वही गीत गाना शुरू कर दिया जो हिंद ने अकेले गाया था। अब्दुलदार के सपूतों, हम रात की बेटियां हैं, हम तुम तकियों के दरमियान। मोरिख वाकिद लिखता है कि अरबी जंगजुओं के इस वक्त रिवाज के मुताबिक एक जंगजू के लड़ने का मरहला आया। सबसे पहले कुरैश के परचम बरदार तलहा बिन अबू तलहा ने आगे जाकर मुजाहिदीन इस्लाम को ललकारा के इसके मुकाबले के लिए किसी को आगे भेजो, मेरे दीन के दुश्मन। हजरत अली ने तुंदहुआ के झोंके की तरह आगे आकर कहा, मैं आता हूं तेरे मुकाबले के लिए। तलहा अपने कबीले का परचम थामे तलवार लहराते हुए भरा हुआ आया, मगर उसका वार हुआ को चीरता हुआ गुजर गया। वो अभी सुनजल ही रहा था कि हजरत अली की तलवार ने इसे ऐसा गहरा जख्म लगाया कि पहले इसका परचम गिरा फिर वो खुद गिरा। कुरैश का एक आदमी दौड़ा आए और परचम उठाकर पीछे चला गया। अली उसे भी गिरा सकते थे मगर इनफरादी मुकाबलों में ये रवा न था। तलहा को उठाकर पीछे ले आए। इसके खानदान का एक और आदमी आगे बढ़ा, मैं इंतकाम लेने का पाबंद हूं। वो ललकार कर आगे गया। अली इम्र तलवार की काट देख हजरत अली खामोशी से इसके मुकाबले पर आ गए। दोनों ने एक दूसरे की आंखों में आंखें डाले एक चक्कर काटा, फिर उनकी तलवारें और ढालें टकराईं और उसके बाद सब ने देखा कि हजरत अली की तलवार से खून टपक रहा है और उनका मद मुकाबिल जमीन पर पड़ा तड़प रहा था। फिर कुरैश के मुताद्दिद आदमी बारी बारी ललकारते हुए आगे बढ़े, मुजाहिदीन के मुकाबले में मरते गए। कुरैश का सालार आला अबू सुफियान अपने आदमियों को करता देखकर गुस्से से बेकाबू हो गया। जंगी दस्तूर के मुताबिक उसे इनफरादी मुकाबले के लिए नहीं उतरना चाहिए था क्योंकि वो सालार था। इसके मारे जाने से इसकी फौज में अबतरी फैल सकती थी, लेकिन वो अपने आप पर काबू ना रख सका। वो घोड़े पर सवार था। उसने घोड़े को अलिफाड़े लगाई और ललकारता हुआ आगे चला गया। इसकी बीवी हिंद ने इसे जाते देखा तो अपने ऊंट पर सवार होकर आगे चली गई और बड़ी बुलंद आवाज से वही गीत गाने लगी, जिसके अशार ये भी थे कि तुम भागे आए तो हम तुम्हें अपने करीब नहीं आने देंगी। वो सुफियान घोड़े पर सवार था, लेकिन उसके मुकाबले के लिए जो मुसलमान आगे आया वो पियादा था। तारीख उसे हिंजिल्ला बिन अबू आमिर के नाम से याद करती है। अबू सुफियान के हाथ में लबी बर्छी थी। किसी को भी तवक्को नहीं थी कि तलवार वाला प्यादा बर्छी वाले घड़सवार से जिंदा बच जाएगा। अबू सुफियान का घोड़ा हिंजिल्ला पर सरपिट दौड़ा आया। अबू सुफियान ने बर्छी तोलकर फिर ताक कर मारी, लेकिन हिंजिल्ला फुर्ती से एक तरफ हो गया। इस तरह 3 मर्तबा हुआ। तीसरी मर्तबा अबू सुफियान का घोड़ा निकल गया तो हिंजिल्ला उसके पीछे दौड़ पड़ा। घोड़ा रुककर पीछे को मुड़ा तो हिंजिल्ला इस तक पहुंच चुका था। अबू सुफियान उसे देख न सका। हिंजिल्ला ने घोड़े की उंगली टांगों पर ऐसा जोरदार वार किया कि घोड़ा गिर पड़ा। अबू सुफियान दूसरी तरफ गिरा। हिंजिल्ला इस पर हमला करने को आगे बढ़ा तो अबू सुफियान गिरे हुए घोड़े के अर्द गिर्द दौड़ दौड़कर अपने आप को बचाने लगा और उसके साथ ही इसने कुरैश को मदद के लिए पुकारा। कुरैश का एक प्यादा दौड़ा आया। मुसलमान इस गलत फहमी में रहे कि ये आदमी अबू सुफियान को अपने साथ ले जाएगा, लेकिन इसने बेउसूली का मुजाहिरा किया। पीछे से नजिल्ला पर वार करके उसे शहीद कर दिया। अबू सुफियान अपनी सफ़ों में भाग गया। आखिरी मुकाबले के लिए कुरैश की तरफ से अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर आया। मुअर्रिख वाकिद ने यह वाक़या इस तरह बयान किया है कि अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर की ललकार पर उसके वालिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक, जो इस्लाम कबूल करके अब के साथ थे, तलवार निकालकर अपने जवान बेटे के मुकाबले के लिए निकले। आगे मुसलमान बाप के काफिर फर्जंद
حضرت ابو بکر صدیق نے للکار کر کہا، رسول کریم میں ہم نے دیکھا کہ باپ بیٹا مقابلے پر اتر آئے ہیں، تو اب میلی لی ایم نے دوڑ کر حضرت ابو بکر صدیق کو روک لیا۔ تلوار نیام میں ڈالو ابو بکر، اپنے فرمایا، اور ابو بکر صدیق کو پیچھے لے گئے۔ خالد کو جنگ کا شور و غل اب بھی سنائی دے رہا تھا۔ وہ منظر اس کی آنکھوں نے اپنی پلکوں میں محفوظ کر رکھا تھا۔ انفرادی مقابلے ختم ہوتے ہی قریش نے مسلمانوں پر حلہ بول دیا۔ رسول اکرم میں ہم نے عہد کی پہاڑی کو اپنے عقب میں رکھا ہوا تھا، اس لیے مجاہدین اسلام کو عقبی حملے کا خطرہ نہیں تھا۔ آمنے سامنے کا مرکہ خونریز تھا۔ مسلمانوں کی نفری بہت تھوڑی تھی، اس کمی کو انہوں نے جذبہ تیغ زنی کے کمالات سے پورا کر دیا۔ اگر قریش کو نفری کی افراط حاصل نہ ہوتی تو وہ مسلمانوں کے آگے نہیں ٹھہر سکتے تھے، وہ نفری کے زور پر لڑ رہے تھے۔ خالد کی نظر رسول کریم ملی علیم پر تھی۔ اب مینیم ایک پہلو پر تھے، یہی پہلو تھا کہ جس پر خالد کو حملہ کرنا تھا۔ اب کہ اس نے اپنے سواروں کو یہ حکم دیا کہ وہ گھوڑوں کو سرپٹ دوڑاتے تنگ راستے سے آگے نکل جائیں اور مسلمانوں کے پہلو پر حلہ بولے، مگر عبداللہ بن جبیر کے 50 تیر اندازوں نے سواروں کو اس طرح پسپا کر دیا کہ وہ چند گھوڑے اور زخموں سے کراہتے ہوئے گھڑ سواروں کو پیچھے چھوڑ گئے۔ مر کا عروج پر تھا، صرف ایک آدمی تھا جو لڑ نہیں رہا تھا۔ وہ میدان جنگ میں برچھی اٹھائے یوں گھوم پھر رہا تھا جیسے کسی کو ڈھونڈ رہا ہو۔ وہ وحشی بن حرب تھا۔ وہ حمزہ کو ڈھونڈ رہا تھا۔ حمزہ کو قتل کرنے کے اس کے لیے 2 انعام تھے، ایک یہ کہ اس کا آقا اسے آزاد کر دے گا، اور دوسرا ابو سفیان کی بیوی ہند کے وہ زیورات جو اس نے پہن رکھے تھے۔ اسے حمزہ نظر آگے وہ قریش کے ایک آدمی سبا بن عبدالعز کی طرف بڑھ رہے تھے۔ عرب میں رواج تھا کہ ختنہ عورتیں کیا کرتی تھیں۔ میم آرخ ابن حشام کے مطابق اسلام سے پہلے ہی عربوں میں ختنہ کا رواج موجود تھا۔ حمزہ نے جس سبا کو للکارا تھا اس کی ماں ختنہ کیا کرتی تھی۔ ختنہ کرنے والی کے بیٹے حمزہ نے اسے للکارا، دھرا اور مجھے آخری بار دیکھ لے۔ سبا بن عبدالعز حمزہ کی طرف بڑھا، غصہ سے اس کا چہرہ لال تھا۔ وہ تلوار اور ڈھال کی لڑائی کا ماہر تھا۔ حمزہ بھی کچھ کم نہ تھے، دونوں ایک دوسرے کے قریب آئے اور ایک دوسرے پر وار کرنے لگے۔ دونوں کی ڈھالیں وار روک رہی تھیں، وہ پینترے بدل بدل کر وار کرتے تھے، لیکن ڈھالیں تلواروں کے رستے میں آ جاتی تھیں۔ اس وقت وحشی بن حرب جھکا ہوا ہنستا آہستہ ان کی طرف مچ رہا تھا۔ اسے زمین اور جھاڑیوں نے اوٹ دے رکھی تھی۔ حمزہ اپنے دشمن کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے، سبا کے سوا انہیں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ وحشی ان کے قریب پہنچ گیا۔ برچھی نشانے پر پھینکنے کا وہ ماہر تھا۔ وہ اتنا قریب ہو گیا جہاں سے اس کی برچھی خطا نہیں جا سکتی تھی۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا اور برچھی کو ہاتھ میں تولا، پھر اسے پھینکنے کی پوزیشن میں لایا۔ حمزہ نے سبا پر یک کے بعد دیگرے تیزی سے 2-3 وار کیے۔ آخری وار ایسا پڑا کہ حمزہ کی تلوار سبا کے پیٹ میں اتر گئی۔ حمزہ نے تلوار اس کے پیٹ سے اس طرح نکالی کہ اس کا پیٹ اور زیادہ پھٹ گیا اور وہ حمزہ کے قدموں میں گر پڑا۔ حمزہ ابھی سنبھلے ہی تھے کہ وحشی نے ان پر پوری طاقت سے برچھی چھینی کی۔ فاصلہ بہت کم تھا۔ برچھی حمزہ کے پیٹ میں اتنی زیادہ اتر گئی کہ اس کی انی حمزہ کی پیٹھ سے آگے نکل گئی۔ حمزہ گرے نہیں، انہوں نے ادھر ادھر دیکھا، انہیں وحشی دکھائی دیا۔